बोरी को कुत्ते घसीट रहे हैं और अंदर से रोने की आवाजें आ रही हैं। अंदर बोरी में कौन था? अब वो शापर के अंदर से जैसे एक शापर निकाला, दूसरा शापर निकाला, तीसरा शापर निकाला, चौथे शापर के अंदर देखा तो इतनी गुगलो मुगलो सी प्यारी गोरी चिट्टी एक प्यारी सी परी। और अब ख्वाजा सरा ने उसकी शादी की है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम बैक स्ट्रॉन्ग उज़्मा के चैनल पे। अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को पूरी देखिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया। आप जहाँ कहीं भी रहें, खुश रहें, आबाद रहें। अल्लाह ताला आपकी ज़िंदगी में और रिज़्क में बरकत दे कि आप इस चैनल की वीडियो देख के आगे शेयर करते हैं और सदका जारिया में हिस्सा लेते हैं। जनाब ख्वाजा सरा, जिनको लोग ट्रांसजेंडर जो है, जिनको बहुत बुरा समझा जाता है, जिनको समझा जाता है कि ये अच्छे नहीं होते, ये सिर्फ नाचते हैं, गाते हैं, मांगते हैं और गलत काम करते हैं। ख्वाजा सरा नहीं, पूरी इंसानियत की अगर बात की जाए तो अच्छे लोगों की वजह से दुनिया कायम है और ये कायम और दायम रहेगी जब तक इसमें अच्छे लोग बसते हैं, जब तक नेक लोग बसते हैं। वरना तो बुराइयां बहुत सी हैं, लेकिन कुछ नेक लोगों की वजह से ये दुनिया कायम और दायम है। क्या होता है, ये स्टोरी जो है, ये वाक़या है लाहौर का और छोटी फाटकी कोट लखपत के साथ वहाँ का ये वाक़या है। गली नंबर 1 में ये वाक़या पेश आता है। ख्वाजा सरा गुज़र रहा था, अपना फंक्शन करके आ रहा था, यानी कि अपने नाच गाने में मसरूफ़ था जो भी। लेकिन जब अल्लाह हिदायत दे तो उससे बड़ी कोई बात नहीं होती। इसलिए हमेशा अल्लाह से हिदायत मांगनी चाहिए और हिदायत भी उसको ही नसीब होती है जो अल्लाह से दुआ करता है। ख्वाजा सरा अपनी पूरी टीम के साथ डांस करते हुए वापस आ रहा था और एक गली जो गली नंबर 1 है उससे उसका गुज़र हुआ। तो वहाँ पे काफ़ी बड़ा सारा प्लॉट है जो कि मैंने खुद भी देखा हुआ है। वहाँ पे लोग कचरा फेंकते हैं, कचरा वहाँ पे फेंका जाता है और कचरे की गली से वो गुज़र कर अपने घर की तरफ जा रहा था। रात के तकरीबन कोई 4 का या साढ़े 3 का टाइम था। सहरी और सुबह हो रही थी। यह रात का टाइम था जब वो गुजरा है वहां से फंक्शन से वापस आते हुए। तो उसने देखा है कि एक बोरी को कुत्ते घसीट रहे हैं और अंदर से रोने की आवाजें आ रही हैं। अंदर बोरी में कौन था? कुत्ते उसको क्यों घसीट रहे थे? जब वो पास से गुजर गया तो वापस आया कि मुझे लगता है कि जैसे कोई बच्चा रो रहा है, किसी बच्चे के रोने की आवाज आ रही। वो फौरन से वापस मुड़ा और उसने आकर देखा कि एक तोड़ा है, उसके अंदर से बच्चे के रोने की आवाज आ रही। फौरी तौर पे मोबाइल की लाइट को ऑन किया गया। अपने दोस्तों से जो उसकी टीम थी उससे कहा कि लाइट ऑन करे। देखा तो एक बोरी, जब उसका मुंह खोला गया तो अंदर शापर, शापर के अंदर लपेटा हुआ है एक खूबसूरत सी बच्ची को, जो कि सिर्फ कुछ घंटों की थी। और किसी ने ये गलत काम किया था, किसका ये गुनाह था, या किसी माँ की ये मजबूरी थी, या बच्चे ज्यादा थे, या कोई गलती कर बैठी थी, तो उसको छुपाने के लिए उसने उस कूड़े के ढेर का सहारा लिया। अब जैसे वो ख्वाजा सरा ये बताता है कि जैसे मैंने वो तोड़े को खोला है और खोल के अंदर से देखा तो शापर लपेटे हुए हैं ताकि ये मर जाए। जिसे रब रखे उसे कौन चखे, और दीवा उसका हमेशा ही बलता रहता है जिसको रब बुझाना ना चाहे। अब वो शापर के अंदर से जैसे एक शापर निकाला, दूसरा शापर निकाला, तीसरा शापर निकाला, चौथे शापर के अंदर देखा तो इतनी गुगलो मुगलो सी प्यारी गोरी चिट्टी एक प्यारी सी परी। अल्लाह की रहमत जो किसी घर के ऊपर तो बरसी, लेकिन उन्होंने उसके को कूड़े की नजर कर दिया। फौरी तौर पे वो निकालती है तो उसके ये दोनों हाथ जो थे चिक्स के ऊपर थे। ऐसे वो रो रो के मार मार के सांस गुम हो रहा था। जाहिर शॉपर के अंदर बैठी थी। तो ये जो नाजुक से, ये जो रुई से, मक्खन से भी नाजुक ये चिक्स थे, इनके ऊपर से खून निकला हुआ था अपने ही नाखून लग लग के। उसने बिस्मिल्लाह करके उठाया उसको और चारों तरफ देखा और उसको अपने घर ले गया। पुलिस में भी कंप्लेन की कि मैंने इस तरह से एक बच्ची को पकड़ा है। तो लेकिन पुलिस वालों ने कहा कि अब आपने पकड़ा है तो ये आप ही इसको रख लें। उस ख्वाजा सरा ने उस बच्ची को रख लिया और उसकी परवरिश करना शुरू कर दी। और फंक्शन पे वो जाता था, लेकिन उसके लिए उसने एक अलहदा ही अपना जो ख्वाजा सरा दूसरा था उसको रखा हुआ था कि इसको अब आप पालेंगे, इसको हम पढ़ाएंगे लिखाएंगे। आप यकीन मानिए, उसने उसकी तरबियत की, उसको पाला, माँ बन के, बाप बन के। ख्वाजा सरा ने बेटी का बाप बन गया माशाल्लाह से। उसने उसको पाला, पालते पालते वो
اتنی بڑی ہو گئی کہ اس نے جب بولنا سٹارٹ کیا تو اس کو پہلا لفظ وہ کہتا ہے جی میں نے اللہ سکھایا. میں نے کہا آپ اللہ کا نام لیں کیونکہ اللہ کا تحفہ ہے، آپ رحمت ہیں. یہ رحمت تو کسی اور کے گھر پہ برسی تھی لیکن اللہ نے میری جھولی میں اس رحمت کو ڈال دیا. اپنے گھر لے جاتا ہے، اس کو پالتا ہے، اس کی تربیت کرتا ہے، اس کو پیار سے رکھتا ہے اور وہ بڑی ہونا شروع ہو جاتی، بولنا شروع ہو جاتی. اس کو اسکول میں ایڈمیشن کرواتا ہے اور اسکول میں اس کو پڑھاتا ہے، پڑھا کے اس کی تعلیم مکمل کرتا ہے. اور اب خواجہ اسرار نے اس کی شادی کی ہے، دھوم دھام سے اپنی بیٹی کی شادی کی ہے اور اس کو ماں اور باپ دونوں بن کے پالا ہے. اس کی شادی کی ہے، اس کو اگلے گھر کی کیا، بڑی سادگی کے ساتھ دھوم دھام سے بھی کی لیکن سادگی کے ساتھ اس کا نکاح کیا ہے. اور جس سے اس کا نکاح ہوا ہے وہ اتنا اچھا انسان، اتنا اچھا انسان، اس کا نام ختیجہ رکھا گیا. اور ختیجہ جو ہے وہ ماشاءاللہ سے اب شادی ہو کے اپنے گھر جا چکی ہے. تو خواجہ اسرار سے جب میری بات ہوئی میں نے کہا آپ انٹرویو دیں پلیز، آپ نے بہت نیک کام کیا ہے، آپ نے انسانیت کے لیے ایک مثال قائم کی ہے، لوگوں کے لیے ایک مثال قائم کی ہے کہ اچھے لوگوں کی وجہ سے واقعہ ہی دنیا قائم ہے. اس نے کہا باجی میں کیمرے کے سامنے نہیں آ سکتی، آپ کو چونکہ یہ میں نے ساری بات بتائی تھی، آپ کو پتہ بھی تھا، مجھے شروع سے یہ پتا تھا، کچھ سالوں پہلے کا یہ واقعہ تھا. اور جب بچی کو وہاں پہ پھینکا گیا تھا مجھے اس وقت بھی پتا تھا لیکن چونکہ وہ اس کو اپنے گھر لے جا چکا تھا اور پھر وقتاً فوقتاً بات تو ہوتی تھی. تو آج وہ وقت آیا کہ میں نے کہا آپ لوگوں کے ساتھ یہ شیئر کروں کہ اس خواجہ اسرار کے لیے آپ نے ڈھیروں دعائیں کرنی ہے کہ اس نے لوگوں کے دل جیت لیے، انسانیت کے لیے ایک مثال قائم کر دی کہ اگر رب چاہے تو جس کو چاہے اپنی رحمت اور کرم سے ہدایت بخشتا ہے. ویسے تو وہ ڈانس کرتا تھا، ناچتا تھا، گاتا تھا، فنکشنز میں جاتا تھا لیکن اسی ایک عمل کی وجہ سے اللہ کے ہاں اس کا کیا مقام ہوگا، اللہ کے ہاں اس کی یعنی کہ کیا قبول ہوئی ہوگی اس کی وہ دعا. اور کہتے ہیں کہ خواجہ اسرار اگر جینون ہو اور وہ دعا کرے وہ قبول نہ ہو. اس بچی کی اس نے اپنے ہاتھوں سے ماں اور باپ بن کے شادی کی ہے، وہ اپنے گھر کی ہو گئی ہے اور شکرانے کے اس نے نفل ادا کیے ہیں. بڑی سادگی سے اس کا ایک لڑکا ڈھونڈا گیا ہے اور اس کے ساتھ اس کا نکاح کر کے اس کو اپنے گھر کی کیا ہے. تو اسے کہتے ہیں دل نرم ہونا. انسان کا دل چڑیا سے بھی زیادہ نرم ہے لیکن اگر انسان وحشی بن جائے تو سگا باپ بھی اپنی بیٹی کے ساتھ زیادتی کر دیتا ہے، اس کے ساتھ نکاح کی خواہش رکھتا ہے اور اس سے کہتا ہے کہ میں آپ سے بچہ پیدا کروں گا. اور اگر دوسری سائڈ پہ دیکھا جائے تو ایک خواجہ اسرار جس کو لوگ دھتکار دیتے ہیں، جس کی کوئی عزت نہیں معاشرے میں کرتا، اس کو لوگ یعنی کہ گالیاں گلوچ پتہ نہیں کیا کچھ، ان کو عزت نہیں دی جاتی. اور اس نے ہم جیسے جو نارمل لوگ ہیں، جو بچے پیدا کرتے ہیں، جو سڑکوں پہ پھینک دیتے ہیں، جو کچرے کے ڈھیر پہ پھینک دیتے ہیں، وہاں سے بچی کو اٹھا کے اس رحمت کو اٹھا کے اس کی تربیت کر کے اس کو اپنے گھر بھیج دیا. تو اس سے بڑی میرے خیال میں دنیا میں مثال نہیں ملتی. کمنٹ سیکشن آپ لوگوں کے لیے کیا کہیں گے اس ٹرانسجینڈر کے بارے میں جس نے اتنی بڑی مثال قائم کر دی کہ ایک رحمت کو گلے لگایا، اس کی پرورش کی اور پھر خواجہ اسرار کے سارے ماحول کے اندر ہی وہ بچی پلی ہے. آج خدیجہ جو ہے وہ کسی کے گھر کی دلہن بن کے اس کے گھر کو سنوار کے بیٹھ گئی. اسے کہتے ہیں رب جب مہربان ہوتا ہے تو ساری دنیا اس کے ساتھ مل کے اس کے کاموں میں لگ جاتی ہے. اللہ حافظ.